आजाद हिंदुस्तान, केडीए, केडीए, केडीए पैक्स, केडीए पैक्स। हमारी 4 मांगे पूरा करो, हमारी 4 मांगे, हमारी 4 मांगे। बहुत मुबारक आप लोगों को कि आज जो है हम लोगों ने एक फैसला जो परसों लिया था उसका आप हम लोग अमल पेरा हो रहे अमल पे उस पर अमल कर रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला हम लोग यहाँ से तशरीफ़ ले जाएंगे और वहाँ पे आज आप लोगों को जो है करील हाउस श्रीनगर में आप लोगों को इंतज़ाम है और खाने पीने का भी इंतज़ाम है। वहाँ सीसी साहब ने जो इंतज़ाम किया है। उसके अलावा कल जो है हम लोग इधर जम्मू के लिए रवाना होंगे, वहीं पे हम लोगों को उधर भी करील हाउस में ठहरना आप लोगों को ठहराना है और वहाँ पे इंतज़ाम आपके होंगे। आप सभी जानते हैं आज हम एक मिशन के लिए अभी बस निकलेंगे। 1 सितंबर को लेह से एपेक्स की क़यादत में और सोनम वांगचुक लीड करते हुए पद यात्रा शुरू हुई है और इसी यात्रा को ज्वाइन करते हुए परसों हमारी एक टीम ऑनरेबल काउंसलर सज्जाद खान और हमारे केडीए के कोर कमेटी के मेंबर सज्जाद करगिली की क़यादत में आज चंडीगढ़ में इनको ज्वाइन करेंगे। हमारी ये टीम निकलेगी जैसे कि आपको आखुन साहब ने बता दी, आज सिन्नर, फिर कल सिन्नर से जम्मू, परसों जम्मू से सिंगू बॉर्डर पे पूरी कारवान के साथ हम वहाँ पे इनसे मिलेंगे और फिर वहाँ से दिल्ली की तरफ मार्च करेंगे। दिल्ली में टारगेट है 2 अक्टूबर राजघाट। हो सकता है वहाँ पे थोड़ी बहुत मुश्किलात आए तो जंतर मंतर पे हमारा ये प्रोटेस्ट आखिर में ख़त्म होगा। लेकिन एक चीज़ आप याद रख लें, लद्दाखी कौम पिछले 4 साल से 4 पॉइंट एजेंडा जो कॉन्स्टिट्यूशन हमें राइट देती है, हक देती है, हम कोई चीज़ एक्स्ट्रा नहीं मांग रहे हैं। हम कह रहे हैं लद्दाख पे लद्दाखी खुद ही हुकूमत करेंगे और इसी चीज़ को लेकर ये कारवान है, रेस्टोरेशन ऑफ डेमोक्रेटिक राइट्स इन लद्दाख। इसीलिए पहली पॉइंट्स हमारा रियासत है, फुल फ्लेज रियासत दर्जा दिया जाए लद्दाख को और सारी जो हुकूक हमें है वो 6 शेड्यूल के ज़रिए लद्दाखियों को, चूँकि लद्दाखी 90 से ज़्यादा लद्दाखी शेड्यूल ट्राइब से ताल्लुक़ रखते हैं, 6 शेड्यूल मांग रहे हैं। सेपरेट हम पार्लियामेंट्री सीट मांग रहे हैं और सबसे बढ़ के पिछले 6 साल से हमारे पढ़े लिखे जवान जिस हालात से गुजर रहे हैं, हम यूटी गवर्नमेंट से, सेंट्रल गवर्नमेंट से कह रहे हैं कि हमारे यहाँ पे रिक्रूटमेंट चाहे वो गेस्टेड हो, नॉन गेस्टेड हो, और लद्दाख के लिए अलग से पीएससी, इन 4 डिमांड्स को लेकर निकल रहे हैं और आज हमारी ये कारवान निकलेगी। हो सकता है रास्ते में आपको भी तकलीफ आए, घर से निकलते हुए बहुत सारों को मुश्किलात आए, लेकिन एक चीज़ याद रखें, कौम की खातिर इन सारी चीज़ों को हमें सहना है। जब आप यहाँ से निकलेंगे, हम ऑनरेबल एमपी साहब की क़यादत में निकलेंगे, तो आपकी गाड़ियाँ बिल्कुल हमारा कारवान है, तो कोई रेस नहीं लगाएगा, कोई दौड़ नहीं लगाएगा। हर गाड़ी पे आपके फ्लैग्स लगे हुए हैं, झंडे लगे हुए हैं, कारवान में चलेंगे आराम से। हम सिन्नर वहाँ स्टे करेंगे, फिर सिन्नर से जम्मू आराम से चलेंगे, ताकि मीडिया को, चाहे जम्मू कश्मीर के लोग हों, चाहे रेस्ट ऑफ इंडिया के लोगों को ये दिखा दें कि लद्दाखी अपने हुकूक को लेकर कहीं पे भी किसी भी जगह और किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार है। ये हम पिछले 4 साल से ही शुरुआत कर रहे हैं, धरने भी दिए हमने, बंद भी किया, स्ट्राइक भी की, अनशन पे भी बैठे। अब ये हमारा यात्रा है, तो इसके बाद भी हो सकता है आप लोगों को इससे भी ज्यादा कुर्बानियों के लिए तैयार बैठना पड़े। तो प्लीज इन सारी चीजों को हमें बहुत ही सीरियस लेना है। ये नहीं लिए है, हमारे अपने वाले आने वाले नस्ल के लिए है,
ان کے حقوق کے لیے، ان کے زمین کے رائٹس کے لیے، ان کے اپنی کلچر، اپنی ریلیجن، انوائرمنٹ، جتنے بھی حقوق ہیں ان ساری چیزوں کے تحفظ کے لیے ہم یہ شروعات کر رہے ہیں. امید ہے انشاءاللہ ہم سبھی اس عزم کے ساتھ نکلیں گے کہ اپنے حقوق کو ہم لے کے آئیں گے، اور اپنے حقوق کے لیے جو بھی آواز ہو وہ ہم سنا کے آئیں گے، جس کو بھی سنانا پڑے. تو جو کاروان کے قیادت میں یہاں سے دلی کی طرف روانہ ہو رہے ہیں سر 4 ایجنڈے کو ایز اے ایم پی کیا کہیں گے سر آنے والے دنوں میں پارلیمنٹ میں خاص کر لداخ کی آواز کو آپ کس طرح؟ دیکھیے پچھلے 3 سالوں سے کے ڈی اے اور اپیکس کے بینر تلے پورے لداخ کے عوام اپنے مستقبل کو لے کے جو ہے احتجاج پہ ہے، اور گورنمنٹ آف انڈیا سے ڈیمانڈ کر رہے ہیں 4 پوائنٹ ایجنڈا کو لے کے. اس 4 پوائنٹ ایجنڈے میں سب سے جو ضروری چیز ہے، جو لداخ میں جو ایک لوک تنتر تھا وہ ختم ہو گیا ہے. اس لوک تنتر کی بحالی، ہمارے کانسٹیٹیوشنل سیف گارڈ جو ہم نے انڈر 6 شیڈول ہم نے ڈیمانڈ کی ہے. ہمارے نوجوان طبقہ جو آج بے روزگار ہے، بے روزگاری کا حد جو ہے وہ لداخ میں بہت آگے بڑھی ہوئی ہے، لوگ پریشان ہیں. ان کی مستقبل کے لیے پچھلے 3 سالوں سے ہم کے ڈی اور ایپیک احتجاج کر رہے ہیں، اور یہ ایک کڑی ہے اس کا. پچھلے الیکشن سے پہلے آپ سب لوگوں کو پتہ ہے، ہم لوگ انشن پہ بیٹھے، ہم لوگ بہت سارے احتجاج کیے. تو میں چاہتا ہوں سب سے پہلے میں نے ابھی ہوم سیکرٹری سے بھی میں ملا تھا، ان سے بھی میں نے کہا ہے، اور ہوم منسٹر صاحب سے بھی میں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں، اور انشاءاللہ ان سے بھی میری کوشش ہے ملنے کے لیے. وہ الیکشنز میں تھوڑا بیزی ہے تو ان سے بھی ملیں گے. ان سے گورنمنٹ آف انڈیا سے میں سب سے پہلا تو میرا یہی کہنا ہے کہ جو ہائی پاور کمیٹی جو پچھلے سال جو بنائی تھی، اور ایک بات چیت کا سلسلہ ایک چل رہا تھا، اور الیکشن سے پہلے وہ بات چیت کا سلسلہ کہیں نہ کہیں رک گیا، کہیں نتیجے پہ نہیں پہنچے. تو وہ جو بات چیت کا سلسلہ اس کو ریسٹور کرے، وہ شروعات کرے، اور اس 4 پوائنٹ ایجنڈے پہ بات چیت کرے، اور ہر پوائنٹ کے حساب سے جو ہے ان پہ جو غور و فکر کر کے لداخ کا جو پریشانی ہے، لوگوں کا ڈیمانڈ ہے، ان کو پورا کرے. یہ میری کوشش رہے گی. باقی رہا پارلیمنٹ میں، آپ سب کو پتہ ہے میرا جو پہلا ہی سیشن میں میں نے لداخ کے جو ایشوز ہیں ان کو بہت ہی زوردار طریقے سے، اچھی طریقے سے میں نے پارلیمنٹ میں اٹھایا ہے، اور پارلیمنٹ کے باہر بھی جہاں یہ آواز پہنچانے کی ضرورت ہے وہاں تک ہم نے پہنچایا بھی ہے، اور آگے بھی انشاءاللہ یہ آواز جو ہے آگے پہنچاتا رہے گا. اور گورنمنٹ آف انڈیا کے ساتھ جو بات چیت کا سلسلہ جو کہیں نہ کہیں رکے، اس کو ریسٹور کر کے 4 پوائنٹ ایجنڈا پہ جو ہے بات چیت شروع کرانے کی میری کوشش رہے گی.